मकसद यही है कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से जो एक काला क़ानून मरकज़ी हुकूमत बीजेपी और नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने बनाया है, उसके ख़िलाफ़ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पूरे मुल्क में एक अवामी एहतजाज के प्रोग्राम को तय किया है और उस प्रोग्राम के लिहाज से एहतजाजी जलसे हो रहे हैं, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रही है, हमारे दीगर अपनाए वतन से मुलाकातें भी हो रही हैं और 30 तारीख़ के दिन बत्ती गुल का प्रोग्राम है, ह्यूमन चेन का प्रोग्राम है। तो बकरीद तक करीब 6 जून तक इस तरह के अवामी प्रोग्राम पूरे मुल्कगीर पैमाने पर चलाए जा रहे हैं और इसीलिए कल परभनी में एक बहुत अजीमुशान वक्फ कानून के ख़िलाफ़ वक्फ तरमीमी क़ानून के ख़िलाफ़ एक जलसे आम भी हुआ है और आज मालेगांव में ख़वातीन का एक प्रोग्राम होगा और फिर कल जलसे आम भी होगा। हमारे क़ासिम रसूल साहब तर्जुमान है ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के, वो भी आए हैं। तो आप हम दोनों से सवाल कर सकते हैं, मुझसे करके मेरे को छोड़ दो, आप मेरे को जाने का है ज़रा। क्या लगता है बिल वापस होगा, इसके लिए जो मेहनत की जाएगी? इंशाल्लाह हमारा तो डिमांड पर्सनल लॉ बोर्ड का एक ही मुतालबा है, ये वक्फ तरमीमी क़ानून जो बनाया गया है ये हमारे आइन के चैप्टर 3 फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन करता है, चाहे वो दफ़ा 14 हो, 15 हो, 25 हो, 26 हो, 29 हो। और दूसरी बात यह है कि क़ानून के ज़रिए से नरेंद्र मोदी की हुकूमत मुसलमानों की ईमान पर, मुसलमानों की मस्जिदों पर, दरगाहों पर, खानखाहों पर, इमाम बाड़ों पर एक हमला कर रही है और इस क़ानून बनाने का मकसद वक्फ की जायदाद को बचाना नहीं है बल्कि वक्फ की जायदादों को मुसलमानों से छीनना है। मकसद ये नहीं है कि वक्फ की जायदाद की आमदनी में इजाफा हो बल्कि जो ख़ाबिज़ हैं, लैंड ग्रैबर है, उनको मालिक बनाना है। तो हमारी कोशिश चल रही है, इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये क़ानून को वापस लेना पड़ेगा। जिस तरह नहीं अभी क़ासिम रसूल साहब से पूछ लीजिए, पॉलिटिकल मत करिए। जिस तरह जो हमला हुआ है कश्मीर में, उसके बाद पंतप्रधान दौरा कैंसिल करके आते हैं और दिल्ली में आके बैठते हैं और वापस फिर उन्होंने बिहार में जाके अपने प्रचार में लग जाते हैं। किस तरीके से आप उनके नज़रिए को देखते हैं? अब उनसे पूछिए, मैं उनका नज़रिया कैसे बोलूँ? उनका जो नज़रिया है हम उसके ख़िलाफ़ रहे और ख़िलाफ़ ही रहेंगे, वो उनको पूछना चाहिए आप लोगों को। आप ना टीवी पे दिखा रहे तो मैं क्या करूँ? कल हेमंत बिश्व शर्मा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, उन्होंने बताया कि असम के एक खासदार विदाउट राज्य और केंद्र सरकार को इन्फॉर्मेशन दिए ज़मीनी रास्ते से पाकिस्तान और नेपाल और सऊदी अरब जाकर आए हैं। तो उन्होंने बताया कि ये ज़मीनी रास्ते सऊदी अरब गए उन्होंने? हाँ, ऐसा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया। नेपाल के रास्ते। हाँ? नेपाल के रास्ते नहीं, सऊदी अरब गए पैदल हो? नहीं, ज़मीनी रास्ते से गाड़ी से गए या कैसे भी गए। तो मेरे को नहीं सुरक्षा के अंदर एक चूक है। नहीं मालूम भाई। वो गए तो उनसे पूछना चाहिए, क्योंकि नेपाल तो कोई जा सकता है, ममनू नहीं है। और कहाँ गए बोले? पाकिस्तान में कुछ दिन रहे हैं, कुछ दिन नेपाल में रहे और वहाँ से कहीं वो सऊदी अरब भी जाकर आए विदाउट सिक्योरिटी इन्फॉर्मेशन के। नहीं तो कोई एमएलए एमपी गए, उन्होंने एमपी कहा, असम के एमपी गए। असम के एमपी अगर जाते हैं तो आपको परमिशन लेके जाना नहीं पड़ता। कानून ये है कि अगर कोई किसी भी फॉरेन कंट्री से कोई कॉन्फ्रेंस कर रहा है तो अगर वहाँ से दावतनामा आता तो आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लिख के परमिशन पूछना पड़ता है कि फ़लाँ मेरे को दावत दे रहे हैं कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के लिए। आपको डिस्क्लोज़ करना पड़ता है कि वो क्या आपको टिकट दे रहे क्या, आपको ठहरने का इंतज़ाम करा दे क्या। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के परमिशन के बाद ही आप कॉन्फ्रेंस में आप शिरकत कर सकते हैं, अगर परमिशन दिए तो। अब मेरे को नहीं मालूम पूरे फैक्ट्स, वो गए किस बुनियाद पर गए, क्या गए, मेरे को तो नहीं मालूम। ये हुकूमत ने जो अभी मौजूदा जवाब दाखिल किया है कि ये मजहब का नहीं देखिए, अब ये हमारे वकला जो है इंशाल्लाह जब पेशी होगी उस पर कोर्ट में बोलेंगे। सब जुडिस मैटर के ऊपर ऐसा आप नहीं बोल सकते, जो भी है कोर्ट में हमारे वकला हैं माशाल्लाह से। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड उसमें पार्टी है, इंशाल्लाह कोर्ट में इस पर बहस होगी। सर, आमखास मैदान में 28 तारीख को जलसा होने वाला था, पोस्टपोन हो गया, तो उसकी तारीख तय हुई है सर?
اب یہ نہیں معلوم، یہ تو مقامی منتظمین سے آپ کو پوچھنا پڑے گا، میرے کو نہیں معلوم. آپ نے واپس سے چیتونی دی ہے، ہاں پاکستان نے واپس سے چیتونی دی ہے اور کچھ گراؤنڈنگ اپنا حملے کی بھی کچھ کوشش کر رہا ہے. دیکھیے، آل پارٹی میٹنگ میں جب ہم گئے تھے، اس آل پارٹی میٹنگ میں تمام اپوزیشن پارٹیز، نان انڈیا اپوزیشن پارٹیز نے حکومت کو یہ کہا ہے کہ آپ انصاف دلانے کے لیے جو اقدام کریں گے، جن لوگوں کے افراد خاندان کو ان دہشت گردوں نے جان لی ہے، ہم اس کی تائید کریں گے. تو اب حکومت جو ہے اپنا اقدام کرے گی. اب پاکستان جو یہ باتیں کر رہا ہے، پاکستان کو یہ نہیں معلوم، یہ معلوم ہوگا ان لوگوں کو کہ ان کا جو سالانہ بجٹ ہے وہ ہمارے منسٹر ڈیفنس کے برابر نہیں ہے. آپ کیا برابری کی بات کر رہے؟ ان کا ٹائم جو ہے آدھا گھنٹہ پیچھے ہے، ان آدھا گھنٹہ پیچھے نہیں ہے، انہوں 30 سال پیچھے بھارت سے. تو یہ ان کے پاس ہی بہت بڑے مسئلے مسائل ہے. بلوچستان میں ٹی ٹی پی کا مسئلہ ہے. آپ اس کو دیکھو، آپ جو دہشت گردوں کو وہاں پر پناہ دے رہے، ان کی ٹریننگ کر رہے اور ان کو ہمارے وطن عزیز میں بھجا کر معصوم لوگوں کا خون بہا رہے، یہ سراسر غلط ہے، یہ دہشت گردی ہے. اور آپ اندازہ لگائیے کہ 26/11 کا واقعہ ممبئی میں ہوا تھا. الیکٹرانک میڈیا کے ہمارے احباب سے یہ خوشخبری ہم منتقل کرنا چاہ رہے ہیں کہ آج اورنگ آباد والوں کی یہ خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان میں ہندوستان کی ایک باوقار شخصیت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب MP کل ہند، صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین ہمارے درمیان میں تشریف فرما ہے. آج ہم نے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے زیر اہتمام یہ پریس کانفرنس جو ہے منعقد کی ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ موجودہ حکومت نے وقف ترمیمی ایکٹ جو منظور جو ہیں بورڈ کے ادھیکش ہیں، بورڈ کے پریزیڈنٹ ہیں. آپ کا تعلق جو ہے حیدرآباد سے، وہاں ایک بہت بڑا مدرسہ ہے آپ کا، وہ چلاتے ہیں، ذمہ داری ہے آپ کی. بہت بڑے فقیہ ہیں، بہت بڑے انٹلیکچوئل ہیں، ہمارے اسلامی اسکالر ہیں. وہ مولانا فضل الرحیم مجددی صاحب، فضل الرحیم مجددی صاحب جو ہیں وہ مسلم مسئلہ بورڈ کے جنرل سیکرٹری ہیں، اور میں ڈاکٹر SQ الیاس، آل انڈیا مسلم مسئلہ بورڈ کا پروکتا اور اس کا اسپوکس پرسن. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو آپ جانتے ہیں کہ وقف کا جو قانون پارد کیا گیا ہے پارلیمنٹ سے، یہ قانون ڈسکریمنیٹری ہے، یہ بھید بھاؤ پیدا کرتا ہے، یہ قانون فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے، کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، اور یہ قانون مسلمانوں سے ان کا جو ادھیکار ہے وہ چھیننے کی کوشش ہے. تو ہم نے یہ طے کیا ہے انڈیا مسلم مسئلہ بورڈ نے کہ ہم پورے دیش میں اس کے خلاف ایک دیش ویاپی ابھیان چھیڑ لیں گے، اور سلسلہ چل رہا ہے 10 نومبر. یہ پروگرام کے تحت ہی کل ہمارا ایک بہت بڑا پروگرام یہاں پہ پربھنی میں ہوا تھا، اور اس میں کئی ہزار لوگ پورے مرد واڑہ سے جمع ہوئے تھے، 1-1.5 لاکھ کے قریب لوگ جمع ہوئے تھے. اب کل مالیگاؤں میں پروگرام ہے، پرسوں مالیگاؤں میں پروگرام ہے. اس کے علاوہ دیش کے الگ الگ بھاگوں میں پروگرام چل رہے ہیں. آج یہ اورنگ آباد میں ہونے والا تھا. ہاں، آج یہ آپ جانتے ہیں کہ اورنگ آباد میں ہونے والا تھا، لیکن پرشاسن نے ابھی اجازت نہیں دی ہے. لیکن یہاں پروگرام ہوگا ہمارا، وہ ڈیٹ ابھی طے کریں گے یہاں کے لوگوں کے ساتھ میں، اور ہم انشاءاللہ اس کا اناؤنسمنٹ کریں گے. تو دیکھیے، یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آپ لوگ جو سوالات کر رہے تھے، اس میں بہت تفصیل سے بات نہیں کروں، آپ کے سوال کو ہم زیادہ انٹرٹین کریں گے. تو یہ جو ہمارا پروگرام ہے، ہم 2 طرح سے اس کو وہ کر رہے ہیں، لڑائی لڑ رہے ہیں. ایک تو عدالت میں ہمارا پٹیشن ہے، عدالت کے اندر لڑائی چل رہی ہے. آپ جانتے ہیں کہ عدالت کے اندر 2 ہیئرنگ ہو چکی ہے، اور اگلی ہیئرنگ 5 تاریخ کو ہے. عدالت کے اندر بھی جو جج نے سوال کیا تھا اس کا جواب سرکار نہیں دے سکی، سرکار کے پاس جواب نہیں تھا. لیکن اب بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ 5 تاریخ کو جو دوسرا ہیئرنگ ہے، اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی بات سامنے آئے گی. لیکن ہمارا مطالبہ 1-2 سیکشن کو ختم کرنے کا نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ 44 کے 44 امینڈمنٹ جو لائے گئے ہیں، یہ ایک تو کمیٹی سے کنسلٹیشن نہیں ہوا. 48 جو امینڈمنٹ لائے گئے، نہ تو کمیٹی سے کنسلٹیشن ہوا، اور نہ ہم نے جب اپنی بات رکھی JPC کے سامنے، اور ہم نے جو ای میل بھیجے JPC کو، ان کو بھی کنسیڈر نہیں کیا گیا. پھر JPC کے اندر جو اپوزیشن کے ممبران تھے، انہوں نے جو بات رکھی اس کو بھی کنسیڈر نہیں کیا گیا. تو پھر JPC بنانے کی ضرورت کیا تھی؟
ये पूरा जो 5-6 महीने तक के आपने ड्रामा किया, इसकी जरूरत क्या थी? उसके बाद जो है अब आपने जब पार्लियामेंट में अधिकार रखा तो आप देखिए उसके अंदर से एक तो ये कि वक्फ की संपत्ति को छीनने की कोशिश हो रही है। आप ये कहते हैं कि लिमिटेशन एक्ट उस पर नाफिज नहीं होगा, जबकि दूसरे जो इंडाउमेंट्स हैं हिंदुओं के, सिखों के, ईसाइयों के, उन सब पे लिमिटेशन एक्ट लागू होता है। आप ये कहते हैं जो प्रोटेक्शन दूसरे इंडाउमेंट को हासिल है, हिंदू इंडाउमेंट को हासिल है, सिख इंडाउमेंट को हासिल है, वो आपने हमसे छीन लिए, तो ये डिस्क्रिमिनेटरी कानून है। हमारा आर्टिकल 25 हमको इजाजत देता है कि अपने धर्म पे चलने के लिए और अपने धर्म मुताबिक इंस्टीट्यूशन बनाकर उसको चलाने की इंतजाम देता है। अब आप जो है ये कह रहे हैं कि नहीं ये तो सेकुलर एक्टिविटी है, ये धार्मिक एक्टिविटी नहीं है, तो ये इसको डिफाइन करने की जिम्मेदारी आपकी है। ये पूरा वक्फ का कानून एक धार्मिक एक्टिविटी है, धर्म के से ही लोग इसको अनाउंस करते हैं। तो ये जो है ये पूरा तरह से धर्म के अंदर हस्तक्षेप करने की कोशिश की गई है। हम इसका विरोध कर रहे हैं और ये सिलसिला जारी रहेगा। हम जब तक के ये 48 अमेंडमेंट्स वापस नहीं होते हमारी लड़ाई चलती रहेगी। तो ये हमने संक्षेप करती बात रखी है। अगर आपके कोई सवालात होंगे तो आपकी लड़ाई का अगला मरहला क्या होगा और कहाँ तक ये लड़ाई जारी रहेगी?